जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। सभी प्यारी संगत जी को जय गुरु जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं संगत जी के साथ, तो दिए गए स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें अपना सत्संग शेयर कर सकते हैं, ताकि हम आगे भी संगत जी के साथ आपका सत्संग शेयर कर सके। तो चलिए संगत जी, आंटी जी का सत्संग सुनते हैं। जय गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। हैप्पी न्यू ईयर। गुरु जी सबको नए साल में सबको ब्लेसिंग दे, सबको हेल्प ब्लेस करे और गुरु जी सबको अपने श्री चरणों में रखे, ऐसा ही मैं चाहती हूँ। गुरु जी ने मुझे बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए। ब्राउन कलर का तितली पूरा दिन पूरी रात मेरे बालकनी में था और गुरुजी मुझे ब्लेसिंग दे के गए। तो मैं शुक्राना बोलती हूँ। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। और आजकल गुरुजी मुझे ड्रीम में बच्चों के रूप में बहुत दर्शन देते, तो उसके लिए भी मैं गुरुजी को शुक्राना अदा करती हूँ। और गुरुजी ने मुझे जो टीचर का जॉब दिलाया है स्कूल में, तो वहाँ पे एक छोटा सा बच्चा है, तो मैंने उसको बोला कि आप लेसन मतलब कि होमवर्क करके लाए हो क्या। तो अचानक से वो बोला ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय 2 बार बोला। और गुरुजी मुझे बोल रहे थे कि मैं तुझे किस रूप में मिलने आऊँगा, तू पहचान लेना। हर बार तू मुझे पहचानती नहीं है, मैं तेरे को हिंट भी देता हूँ, इस बार तो तू मुझे पहचान लेना। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मेरे कान में ना बहुत दर्द होता था, तो मैं वो सरसों का तेल के अंदर लहसुन थोड़ा डाल के, थोड़ा गुनगुना गरम करके ना, मैं उसको ठंडा करके फिर कान में डालती थी। तो मेरे कान में जो दर्द था ना, वो गुरुजी ने अच्छा कर दिया, क्योंकि मैं वो जो ऑयल था वो मैं गुरुजी का मंत्र जाप करके उनको टच करा के फिर मैं कान में डालती थी। और दूसरे दिन मुझे जो ड्रीम आया, तो मैंने देखा कि गुरुजी मेरे कान के अंदर ना मक्खी के रूप में कुछ कर रहे थे। नहीं मालूम मुझे क्या हो रहा था, लेकिन मेरे कान में खुजली बहुत आ रही थी। और ड्रीम में भी मैंने देखा कि मक्खी मेरे कान में से बाहर निकल रही है, और लेकिन वो जिंदा थी और थोड़ी फड़फड़ा रही थी। तो मुझे समझ में नहीं आया कि ये ड्रीम कैसा है। मैं थोड़ा डर भी गई कि कुछ कान में अगर घुस घुस तो नहीं गया, कुछ हो तो नहीं गया, ऐसा मुझे बहुत डर लग रहा था। लेकिन 2 दिन बाद मुझे अभी कान में बिल्कुल भी दर्द नहीं है, मुझे बहुत अच्छा है अभी। और एक दूसरा ड्रीम जो गुरुजी ने दिखाया मुझे, ड्रीम में ऐसा दिखाया कि कोई मेरे पीछे पड़ा है और कुल्हाड़ी लेके वो मुझे मारना चाहता है। मगर मैं आगे भागती जाती हूँ, लेकिन वो आदमी ना फिर अपने ही ऊपर कुल्हाड़ी मार देता है। वो वाला ड्रीम क्या मालूम, मुझे समझ में नहीं आता कि गुरुजी मुझे क्या बोलना चाहते हैं। और ड्रीम में मुझे ये भी दिखाया कि वो आदमी जो था, वो उसको मैं पहचानती हूँ। मैं यहाँ पे बोलना नहीं चाहती, क्योंकि वो मेरा रिलेटिव्स ही है। और भाई भी बोलूँ तो ही चलेगा, क्योंकि मुझे मालूम है गुरुजी मुझे क्या बोलना चाहते थे ड्रीम में। तो शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। और पहले ना स्टार्टिंग में जब मैं गुरुजी से जुड़ी ना, तब बहुत सारे ब्लैक मैजिक के सत्संग मुझे सुनाए जाते थे। अभी भी कभी कभी सुना भी देते हैं। तो मेरे घर के आंगन में गेट में जैसे ही अंदर आते, वहाँ पे तुलसी जी का एक पौधा था, वो पूरा मुरझा गया, पूरा सूख गया है अभी तो गुरुजी ने, कोई बड़ा कष्ट मेरे पर आने वाला था, तो वो भी गुरुजी ने ब्लैक मैजिक के सत्संग सुना के वो काट दिया। तो शुक्राना गुरुजी। और मुझे हेल्थ भी ब्लेस किया है, उसके लिए भी मैं शुक्राना करती हूँ। और एक सत्संग जो मैं शेयर करना चाहती हूँ। पहले मुझे
मतलब कि मंदिर में आग लगने वाले सत्संग बहुत आते थे, बहुत आते थे। तो मेरे साथ क्या हुआ कि मैं जब मंदिर में पूजा करने बैठी थी, तो मैंने माचिस जलाई, तो माचिस की तीली टूट के वो जली हुई तीली मेरे पर आकर गिरी, लेकिन मेरे को कुछ नहीं हुआ और मैं बच गई। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। और दूसरी बार जो माचिस की तीली, दूसरे दिन भी वैसा ही हुआ कि माचिस की तीली मैंने जैसे जलाई, वैसे वो टुकड़ा, माचिस का जला हुआ टुकड़ा उड़ के ना मंदिर के अंदर गिर गया। तो थोड़ा वो कपड़ा था ना नीचे बिछाया हुआ, उसके अंदर थोड़ा सा मतलब कि जल गया। तो मैंने तुरंत ही पानी डाल दिया और मंदिर में आग लगते लगते बच गया। तो शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। कोई बड़ा कष्ट आने वाला था, आपने छोटे में ही काट दिया गुरुजी। मैं बहुत आभारी हूँ आपकी। अभी मेरे किचन में ना फ्रिज में से कुछ आवाज़ आ रही है 2-3 दिन से, तो मैं गुरुजी को बोल रही हूँ कि गुरुजी आप ही देखना। और फ्रिज के ऊपर ना मैं ओम का साइन बना देती हूँ। और फ्रिज का रक्षा करना गुरुजी, मैं ऐसा ही सोचती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि ये आवाज़ अचानक से कैसे आने लगी है। और किचन का भी बहुत सारे सत्संग आ रहे थे कि किचन में संभाल के काम करो, संभाल के काम करो। अ, तो किचन में क्या हुआ कि मेरा गैस का रेगुलेटर जो था ना, वो उसका नॉब कभी खुलता ही नहीं था, कभी खुलता था तो बंद नहीं होता था। तो मुझे लगा कि कुछ बड़ा मतलब कि होने वाला है। तो गुरुजी ने मुझे उसमें से भी बचा लिया। और एक मतलब कि सर्विस, गैस सर्विस वाला आता है ना, उसको मैंने बुलाया और वो अच्छा करके गया। थैंक यू गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, जय गुरुजी। अगर सत्संग शेयर करने में मेरे से कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना संगत जी। अगर बोलने में कुछ गलती हो गई हो सत्संग शेयर करने में, तो गुरुजी मुझे माफ़ कर देना। सॉरी गुरुजी, लव यू गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना, कोटि कोटि प्रणाम। जय गुरुजी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी अब अगला सत्संग सुनते हैं आंटी जी का। जय गुरु जी। मैं अपना सत्संग मंत्र जाप से स्टार्ट करूंगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी ग्रुप का बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छे हैं, हमारा बहुत ख्याल रखते हैं, मेरे पूरे परिवार का पूरा ख्याल रखते हैं, सभी संगतों का ख्याल रखते हैं। ग्रुप चंचल आंटी को ब्लेस करिए, पूरे परिवार को ब्लेस करिए, वो हमारे सभी सत्संग शेयर करती है। लेकिन शायद ग्रुपा की मर्जी नहीं है, अभी क्या कहते हैं कि मेरे अभी जो सत्संग जो रह गए वो शेयर नहीं हुए हैं अभी। गुजारिश है, क्या कहते हैं आंटी जी आप शेयर कर देंगे उन्हें भी। शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आंटी को हेल्थ प्लस कीजिए ग्रुपा। आंटी की हेल्थ अभी थोड़ी सी ख़राब चल रही है, उन्हें हेल्थ प्लस कीजिए। इस वजह से वह मेरा और भी संगत जी का सत्संग नहीं शेयर कर पाई थी। कृपा संगत जी मैं आपको अपना सत्संग शेयर करती हूँ। हम नमः शिव सदा, हम नमः गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। हाँ, एक बारी का टाइम है, अभी बहुत टाइम पहले की बात है, तो मैं ना अपने किचन में खड़ी थी। उस टाइम पे ना ब्लैक मैजिक मतलब मेरे ऊपर कर रखा था। ये तो नहीं पता था क्या कहते हैं क्या चीज़ है क्या नहीं। ग्रुपा कहते रहते थे तेरे घर में पुत्र एक साया आएगा, वो घूमता रहता है इधर उधर, है ना, तेरे ऊपर किसी ने ब्लैक मैजिक कर रखा है। किसी अभी ग्रुपा का भी आज कल में 2-3 दिन से एक ही मैसेज आ रहा है कि बच्चे पुत्र मैंने तुझे बचा लिया, तेरी जान खतरे में है, अभी भी खतरे में है, पहले भी खतरे में थी, कोई औरत तेरी जान लेना चाहती है, कोई कोई तुझे जान से मारना चाहता है, ब्लैक मैजिक कर रखा है तेरे ऊपर, तू बहुत परेशान है, तू चिंता ना कर, तू ज़्यादा ना सोच, मैं बैठा हूँ, मैं सब संभाल रहा हूँ, तू मेरी तस्वीर के आगे बैठ के 5 मिनट बैठ, 10 मिनट बैठ, बस तू मेरे से बातें करती रह बैठ के और मंत्र जाप करती रह, मैं सब संभाल लूँगा। उसका भी बहुत बुरा हो रहा है, वो भी बहुत बीमार है, बहुत मतलब बहुत परेशान चल रही है। अब जो काला जादू तुझ पे कर रखा था वो पलटवार उस पे हो रहा है। मैं उसे सजा दे रहा हूँ, मैं उसे सजा दूंगा, क्या कहते हैं जिसने भी तेरे साथ ये किया है। और गुरुपा
میں سوچنے لگی کیا کہتے ہیں کون کر سکتا ہے کون کر سکتا ہے. تو اس بارے میں اپنی ممی جی سے بات کرنے لگی کہ ممی ایسے ایسے میسیج آیا میرے پاس گرو جی کی. تو ممی کہہ رہی میرے پاس بھی آیا تھا, کیا کہتے ہیں آر نام سے بتا رہے تھے کہ کیا کہتے ہیں کہ آر نام سے کوئی ہے گروپا. میں نام تو نہیں لینا چاہوں گی لیکن اب ہم مطلب گروپا پہ تو مجھے پورا بھروسہ ہے سنگت جی, لیکن کیا کہتے ہیں وہی چیز ہے نا کہ ایسے ہم کسی انسان کا نام نہیں لے سکتے سامنے سے, کیا کہتے ہیں کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ہوتی اصلیت کہ ہاں کون کر رہا ہے کون نہیں, کسی سے اور کوئی بھی ہو سکتا ہے اس کے ساتھ. پہلے بھی گروپا نے کئی بار میسج کیا ہے کہ بلیک میجک کر رکھا ہے نا, کہ تیرے گھر میں سایہ ہے گا, بلیک میجک کر رکھا ہے گا. اور یہی میسج دیا گروپا نے کہ تجھے مارنے کی کوشش کی گئی ہے نا. تو گروپا نے مجھے بتایا کہ 7 سال سے کر رکھا ہے کسی عورت نے. تیرا پریوار بھی بہت پریشانی میں آئے گا, بہت پریشان چلتا ہے. ان کا جے گرو جی, شکرانہ گرو جی, آپ تو سب جانتے ہیں ہے نا. اسی پرکار سے ابھی کچھ ٹائم پہلے کی بات ہے, تو میں اپنے کچن میں کھڑی تھی تو مجھے ایسا فیل ہوا, مجھے ایسا فیل ہوتا تھا کہ میرے آس پاس کوئی ہے, اگر تو مجھے کوئی دیکھ رہا ہے یا پھر کچھ بھی پرچھائی یا کچھ بھی چیز ہے نا. تو میں اپنی ممی کو بتا دی لیکن کوئی بلیو نہیں کرتا تھا اس چیز پہ کہ ہاں ایسا کچھ ہو بھی سکتا ہے. سمجھ آتا سنگت جی, گروپا شمار کرنا, اگر میرے سے کوئی بھی غلطی ہو رہی ہے ستسنگ بولنے میں تو مجھے क्षमा کرنا, کیونکہ مجھے ابھی صحیح سے آتا نہیں ہے ستسنگ کرنا. مجھے جیسے ہوتا ہے جیسے گروپا بلواتے ہیں میں ویسے ہی کرتی ہوں. سنگت جی سب کو بلیس کرنا, گروپا سب کو خوش رکھنا, جو بھی یہ سب کر رہا ہے نا ان سب کو خوش رہنا. گروپا ہاں میں آپ کو بتا رہی تھی سنگت جی کیا کہتے ہیں میں کچن میں کھڑی تھی تو مجھے ایسا لگا کہتے 2 منٹ کو مطلب میں ایک دم شانت سے ہو گئی کہ یہ چیز تھی کیا, کہ میں مطلب کھڑی ہوئی تھی کچن میں پٹلے کے اوپر, کیا کہتے ہیں مطلب کچھ کام کر رہی تھی گیس پہ, تو میں جیسے کوئی رسی سے دونوں پیر نہیں جکڑ لیتا اور ٹائی سے رسی کھینچتا ہے نا, اس طرح سے کیا کہتے ہیں میرے مطلب کسی نے دونوں ہاتھوں سے میرے نیچے سے پیروں کو پکڑا ہو, اس طرح کا مجھے فیل ہوا. لیکن 1 سیکنڈ کا مطلب مجھے کچھ بھی نہ دھیان نہ کچھ, میں کر کیا رہی ہوں کچن میں, اس طرح سے میں ہو گئی تھی. پھر مجھے اسی چیز کا احساس ہوا تھا گروپا کیا کہتے ہیں کہ میرے پیر کسی نے بس ایسا لگا کہ میرے دونوں پیر نیچے سے میں نے پکڑ لیا, مطلب میں چل نہیں پاؤں گی یا کچھ بھی چیز کسی نے مجھے پکڑ لیا گروپا. اور کئی بار مجھے فیل بھی ہوا ہے کہ ہاں کچھ نہ کچھ تو ہے, لیکن گروپا نے مطلب پہلے کے تو بلیک میجک جو بھی تھے مطلب چھوٹے موٹے ووٹ شاید گروپا نے کاٹ دیے گے میرے, لیکن اس سے بھی بڑا کچھ ہوگا یہ میں نے سوچا نہیں تھا. میرے گروپا نے کا اشارہ ہے, اگر بار بار آ رہا ہے ایک بار ہو سکتا ہے, مطلب چلو کوئی انسان مان سکتا ہے کہ ہاں بہم بھی, لیکن میرے گروپا پر مجھے پورا بلیو ہے. کیا کہتے ہیں گروپا اگر یہ سب بتا رہے ہیں تو کیا کہتے ہیں کچھ نہ کچھ تو ہے, کچھ نہ کچھ تو ہے, کچھ نہ کچھ تو کسی نے کرا ہے. لیکن گروپا یہ سب کر کے لوگوں کو ملتا کیا ہے, لوگوں کی زندگی خراب. گروپا میں طبیعت بھی میری بہت خراب رہتی ہے, کبھی کہیں درد کبھی کہیں درد, میں بہت بیمار رہتی ہوں. ابھی پرسوں رات کو تو میرے پیٹ میں بہت زیادہ درد ہو رہا تھا, میں چلا رہی تھی, چلا کے رو رہی تھی, کیا کہتے ہیں پیٹ میں درد ہو رہا, پیٹ میں درد ہو رہا. اور پتا نہیں کتنے بجے میری آنکھ لگی, کتنے بجے میں سوئی مجھے نہیں پتا. 2 دن تک میرے پیٹ میں درد رہا, مجھے خود نہیں پتا. کیا کہتے ہیں ایک دم سے میں بیمار پڑ جاتی ہوں اور بہت زیادہ پڑ جاتی ہوں. لیکن میرے گروپا مجھے ٹھیک کرتے ہیں, مجھے پرساد لیتی رہتی ہوں, سندر تلک لگاتی رہتی ہوں گروپا کا. گروپا اور میرا مائنڈ میں سب چیز بس ہٹتا جا رہا ہے, پتا نہیں کیسے عجیب سی ہو گئی میری شکل پوری کی پوری مطلب عجیب سی ہو گئی ہے, خراب سی ہو گئی ہے. اور مطلب ڈارک سرکل بہت زیادہ, اور مینٹلی فزیکلی ڈسٹرب بہت زیادہ رہنے لگ گئی ہوں, بہت زیادہ بیمار رہنے لگ گئی ہوں. ٹینشن پرابلمس ہر کسی کی لائف میں ہوتی ہیں, فیس بھی کری ہیں گروپا ایسی ایسی پرابلم فیس کری ہیں میں بتا نہیں سکتی. لیکن ایک ٹائم پہ انسان ٹوٹ جاتا ہے بالکل, لیکن میں نے خود کو پھر بھی سنبھال لیا. گروپا کہتے ہیں نا کہ کوئی نہ ہو تو بھگوان ہی ہوتا ہے آپ کا, تو میرے صرف گروپا ہی ہیں گے جو بھی ہیں. گروپا نے مجھے ہیلتھ بلیس کری,
مجھے میسج دیتے ہیں ادھر تو پریشان نہ ہو، ادھر تو پریشان جس عورت نے تیرے ساتھ یہ کیا ہے اسے میں سزا دوں گا. اور گروپا نے مجھے میسج بھی دیا کہ کیا کہتے ہیں اپنے مطلب 5 لونگ لے اپنے اوپر سے 21 بار اتار منتر جاپ کر کے جو بھی کالی نظر رہے گی مطلب وہ اسے کیا کہتے ہیں باندھ 2-3 دن تک، شاید ایسے کچھ میسج تھا گروپا کا، اپنے گلے میں باندھ لے. ایسے کچھ میسج تھا گروپا کا. مجھے میسج آتے رہتے ہیں. گروپا ہمارا ہر طرح سے خیال رکھتے ہیں سنگت جی. اور گروپا کا یہ بھی میسج آیا تھا کیا کہتے ہیں اپنے ہاتھ میں بھی مطلب 5 لونگ باندھ. اور ایک میسج اور آیا تھا گروپا کا کہ سوتے ٹائم اپنے سر کے پاس لوٹا بھر کے رکھ نمک ڈال کے، اگر صبح اٹھ کے دیکھیے اگر کیا کہتے ہیں اس کا رنگ مطلب کلر بدلا تو یہ سمجھیے جی پتر کہ تیرے اوپر خطرہ ہے، تیرے اوپر خطرہ. گروپا تو بس میری منتر جاپ کرتی رہے، میرا شکرانہ کر پتر، میرا شکرانہ کر. گروپا یہی کہہ رہے تھے کہ میرا شکرانہ کر. انہیں ہار کے ہر چیز سے کیا کہتے ہیں، میں نے کہا چلو گروپا کا شکرانہ ہی کرتے ہیں. گروپا اتنا کہہ رہے ہیں اتنا کہہ رہے ہیں میرے کو تو ایک بار میں کرنا چاہیے لیکن سنگت جی گروپا بار بار کہہ رہے ہیں. میں نے جب جا کے شکرانہ کرا گروپا کا. ویسے گروپا ہمارے ہر پل ساتھ رہتے ہیں. بٹر فلائی کے روپ میں درشن دیتے رہتے ہیں. ایک باری کیا ہوا سنگت جی کہ مطلب ایک آنٹی جی نے اپنا ستسنگ سنا رہی اور وہ کہہ رہی کیا کہتے ہیں کہ اورنج کلر کی بٹر فلائی کے روپ میں مجھے گروپا نے درشن دیا. میں سوچ میں پڑ گئی اورنج کلر کی بٹر فلائی کتنی پیاری ہوتی ہوگی، کیسی ہوتی ہوگی، بہت بیوٹیفل مطلب بہت ہی سندر ہوتی ہوگی. میں سوچ میں پڑ گئی. تو میں کہہ رہی ہوں گروپا آپ نے آج تک مجھے اورنج کلر کے بٹر فلائی کے روپ میں درشن دیے نہیں. میں سوچنے لگی کہ گروپا آپ نے تو اورنج کلر کے بٹر فلائی کے آج تک مجھے درشن دیے نہیں. مطلب آپ نے بلو کلر کے میں دے رکھے ہیں، بلیک میں دے رکھے ہیں، یلو میں دے رکھے ہیں، ہے نا. ان 3 کلر میں تو گروپا نے درشن دے رکھے ہیں لیکن بھول گئی کہ گروپا نے مجھے اورنج میں بھی دے رکھے ہیں. گروپا نے مطلب پھر میں نا مطلب انسٹا چلانے بیٹھی. انسٹا میں نے کھولا ہی تھا، اوپن نہیں کرا تھا. تو اس میں مطلب ایک مطلب ریلس آتی رہتی ہیں گروپا کی. تو اس میں نے دیکھا کیا کہتے ہیں اورنج کلر کی بٹر فلائی تھی. چاہے چھوٹی چاہے بڑی صحیح لیکن کیا کہتے ہیں گروپا نے مجھے وہ بھی دکھا دی، وہ بھی بلیس کر دیا. گروپا مجھے ہر طرح سے بلیس کرتے ہیں. سنگت جی ہر پل میرے ساتھ رہتے ہیں. اور میں بہت خوش ہوئی، بہت خوش ہوئی، بہت خوش ہوئی. اسی کے ساتھ میں اپنا اگلا ستسنگ شیئر کرنا چاہوں گی. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی.